बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैका या मौलाना या साहिबल अस्र वज़्ज़मान अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि अज़ीज़ान कुन सूरह बकरे ये आखिरी आयत इसका मन खुरंग अजीब इन मयत बाकी आयात कुन फेशस फजीलत खुरियत खनी आयत इसिन नज फजीलत व दी आथार न बरकत गायंत खिदमत इशारा बित एक दी आयन इसका खुदा तबारक व तआला इश्तियानुगना पैगंबर इफ़ला इनाम बसपी बशारत ख़ास मखसूस बसतांसपी बशारत खुदा चिगिनसु दी आयन इसके तहत अनुक मुफस्सिरीन को निज़गता दी रवायात कुन खोंग बशाचत अज जुमला मजमाउल बयान अनुक मरहूम तबरसी फ़यक़ुस कसल मोलिंदु पैगंबरी फ़यक़पो एक वक़्त जुक्सियत पसा दे वक़्त पेकार नामी तरफना ngatiz gofe atsoksi qitid mi ba ta du tolas gofe khani एक अजीब आवाज शियोस कच्चियोस यों मना पैगंबर फ़यक़ुस नामी तरफ ललतास ताना निदा चियोस हादा बाबुम मिनस समाई दियोर नामिज गोइगिन फुतिह अल यौम लम युफ्तह क़त्तु इल्ला अल यौम दिस गो दिरी दिजक पे फयासुं दुबसन दुल्ला हरगिज दिस गो फयासुं खान मिन ज़ेरना नज़ल मिन्हु मलकुन देशितानुगना फ़रिश्ते एक मलक चिक बबसियोस फ़क़ाल अबशिर बिनूरैन या पैगंबर यरा बशारत दुगरगस्कत खुरियोसत नूर निस दी सूरह बकरे आयात कुन नयम्बो फातिहतुल किताब सूरह हमतंग अतंग लेक्सन सुफारिश सोसत यरा नूर निस बशारत खुरियोसत den nur ngiska yarang basang dun laga nabi chik latang mamasung khanin tu makhsus yari faristans poti basharat chik nur ngiska chin zawana fatihatul kitab chik pu surah hamudin wa chik pu wa khawatimus suratil baqara surah baqare dena khatima akhiri aya ngiska ga suchigis di ayan tilawat banakato hajat chichal nakato khoy hajat po rawa chachai du chik अशाना दून मखसूस पैगंबर फरिज बशारत ख़ास से खुदा इंसुक नस्बत ब पैगंबर नी सिरिसी का फजीलत कुनाना चिचिक दी आयान चिन चुजू जरबना खुदा तबारक व तआला अर्श खजाना ना कंजेगिन कि पैगंबर न पैगंबर उम्मत कुनी फरिज हदिया बसपयुत पी यहाँ रवायत चंग कसल मोलिंदुक कि खुदा तबारक व तआला के सलमुस हदीस कुदसी या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम नज़ियरना यार उम्मत कुन लंग अर्श खजाना न गंज कुने अनुगना गंजिक एक खजाने कंजिक अताबस लम उअतिही नबियन क़ब्लक यरंग बसदुल्लगा पैगंबर चिलमतांस चिक पो फातिहतुल किताबिन व चिक पो सूरह बकरे देना आखिरी आयात कुनिन ये रिवायत पेनो कसल मोलत गा सुचिस दी सूरह नदी आयात कुन क़िराअत बचमिन मगर इनकी खुश खुदा कन हाजत चिचलन हाजत प अता बसमित प जक्षमिन दुनिस सुमिरिसिका दी आयात कुन तिलावत बनका तो चिह चैन जुजू जरबना खुदा तबारक व तआला रिजायत प शामिल हाल चैन वदुना हर किस्म बीमारी जिस्मी रूही गंग में फरिश शिफाइन काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम वहुमा शिफाउन युहिब्बुहुमुल्लाह अज़्ज़ व जल दी आयन इसका या सूरह फातिहा दी आयात बकरान दून जरना शिफाइन खुदा तबारक व तआला मोहब्बत न दोस्त जगचैन गलुक जगचैन वयरज़ा बिहिमर रहमान खुदा तबारक व तआला दीन इसके ज़रिए का राज़ी छचैन ला यक़रअु बिहिमा अब्दुन मुअमिनुन इल्ला उअतिया सुअलह तो इस रिवायत संख्या गा मुअमिन चिगिस क़िराअत बचमिन ज़रचमिन मगर इनकी ज़र हाजत चिकचल न के तो हाजत रवा छचैन छाना चिचिक नंगता हाजत रवाई पुंगता खुरियुत वजबीर इसी का शैतान न बलाया को निशित्यानुगना बला बंचत को निशित्यानुगना हिफाजत न स्रुलुक से अनुलु शाइन इमाम सादिक सलामुल्लाह अलैहि फ़यक़ुस का सल मोलद मरहूम शेख सदूक़ थवाबुल अमाल इंफुसिल्लाह मन क़रा अल आयतैन मिन आखिरी सूरतिल बकरा सूरह बकरे आखिरी आयत इसका जरना क्या तो फ़ी लैलतिन संचनुक का फताहु
دی آینگ اسکا خوی فریز کفایت نا چقبوز این شیطان شیطانا همچنین بلا کنی شیطانوگنا حفاظت نستونگلوک سن جق پود پاولا و غیر سکت سساو غتا دوین عزیزان کن دی آینگ اسکا تلاوت بنکتو بعض روایات یون مسون صدوق چند پونگتا فیق با چند فیق نا دونی شیطانوگنا حتی کفایت نا چقبوز شچین كسال مولندوك پیغمبری فيقبس من قرأ الآيتين من آخر سورة البقرة بعد صلاة العشاء لذا غتنغ نماز عشاء تعقیبات کنی آنوگنا از جمله دی آیه اس کا انشاءاللہ تلاوت بچے دی کہ لیک سے بزرگان کنی سفارش بچے پیغمبری دینا روایت پہ حساب پہ کا گا سچگز نماز عشاء خفتانی فیغر یبنا سورہ بقرہ دی آیه اس کا آخری تلاوت بنا کتو کفتاه من قیام اللیل چھن للنگ سے چھن فیغنا دونی شیطانونا کفایت نے چھوک بوش چاہیے لذا کسل مولد اگر منگا چگلا چھن فیغ با مین نکتو یا عذر چھنکتو دی آیه اس کا تلاوت بنا کتو نماز شبی ثواب پو انشاءاللہ شزد باچا چاہیے البتہ غتا چھچاو چین جو زربان صرف زبانی کے زرچہ من ما یران ننگی زبان پس نینگ پو ننگیم پو ہماہنگ چھا یران ننگی زبان پس زربا و ننگیم پس نینگ پو سنگ زرباس نینگ پو التزام چھا ملتزم نا عقیدت اکپا دی آیات کنا یونگ سیوت پی دے مطالب کنی کا دیو غتا چھچائن میوت پی جامع ترین عقائدنا معارف کنی کا مشتمل یوت پی آینگ سن غتا لیک سن اعتقادات نا مطالب من کھچی کھریوت کہ دے مضامین کن غتا چین جودو غتا مهمین مضامین کن آمن الرسول بما انزل الیہ من ربه والمؤمنون پیغمبرنا مؤمن کنی سے ایمان کھوں زو ایمان کھوں چاہین گوک سے غتا ایمان دک پر وشائن سویکا کل آمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله لا نفرق بین احد من رسله خدای کا پیغمبران کو نکا خدای طرف نہ نازل سومویت پی کتاب آسمانی کو نکا فرشتگان کو نکا دیون نہ نسبت اللہ دی غیبی چیزات کو نکا ایمان نہ یقین دک پر وشائن نیسری سکا تسلیم دک پر وشائن خدای دستورات کن نہ برابر ہیں سمعنا و اطعنا کسل ملت نچنگ چھوڑ وانچز اطاعت نہ تسلیم بس چھاننگ نتا خدای دستور کن چھوڑ بنا دونی کا ملتزم نہ ایمان کھوں ما سمیری سکا مغفرت الہی نتی شتانا گناہ دن دون نسب اللہ خدای کے مغفرت پچل چا غفران کا وجبیر سکا ربنا و الیک المصیر نتی لکساو نتن خدای طرف للکچائن قیامت نہ خدای طرف للکچائن ادونی کا نتا ایمان دو پر وشائن جبیر سکا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها خدای ارسان وزاد پس تکالیف چنگا تکس کل سنگا تو دو مقتضای عدل الہین گاسو چی کا ظلم بسمین خدا زنگتی وسعدنا قدرتنا کیوتا یوت پہ حساب پمیت پا تکلیف بچا من جیا ذمداری فردی نتنگا خدا ارسان وزاد پس دے تکالیف کنس کل بسونگ دون نسب اللہ اگر اطاعت بنکا تو دی نفس پل رنز فائدہ تانسین مدن قرآن ضرر تانسین لہا ما کسبت وعلیہا مکتسبت خورس کسب بکھن پو فائدہ ان میں چیشی عمل خیر مل لکھونا کری فریزین اگر کتو گناہ بنکتو سقپو کتو بنکتو کری ضرری کا بسین و دیکھنا غتنگا من چھچاو دعا کھچک دوں غتا ہم قنوت منگنا عزیزان بہترین و جامع دعا کنین باقی قنوت من اچوگا دی دعا کن زرچا ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ینتنگن مکنا التماس دعا انشاءاللہ دی معارف الدین کن دنیا بخل مبا ران چھوڑ بے کس ننے ین کن لا انشاءاللہ تھن چک پیت پی کوشش بجا خدای تبارک و تعالی کنا تنگن می فرس توفیق چلت خدای چنگن ما توفیق شزد وسیع اللہ وصلی اللہ علی سیدنا محمد و آلہ الطاہرین.